दोस्तों, इकरा हसन को तो आप जानते ही होंगे। इकरा हसन समाजवादी पार्टी से कैराना से सांसद हैं और बड़ी ही अच्छी अपनी बात रखती हैं। जब वो बोलती हैं तो बहुत ही बेहतरीन बोलती हैं, बहुत ही सोच समझकर बहुत ही अच्छा बोलती हैं और इसी तरीके से अपने इलाके में बहुत ज़्यादा उनका असर है। लोग उनको बहुत ज़्यादा चाहते हैं, बहुत उनसे मोहब्बत करते हैं। चाहे हिंदू हो, मुसलमान हो, सिख हो, किसी भी तबके से, किसी भी मज़हब से ताल्लुक़ रखने वाले लोग हों, तमाम ही लोग उनसे बहुत ज़्यादा मोहब्बत और प्यार करते हैं और इसी तरीके से वो भी लोगों से बहुत ज़्यादा प्यार करती हैं और अपने इलाके में बहुत ज़्यादा काम वो करती हैं और इसी तरीके से अपने इलाके में घूमती रहती हैं, सर्वे करती रहती हैं, लोगों को देखती हैं और लोगों की समस्याएं सुनती हैं कि लोग क्या कर रहे हैं, किस परेशानी में हैं। इस तरह के बहुत सारे काम जो एक नेता को करने चाहिए, वो सारे के सारे काम इकरा हसन जो है बखूबी अंजाम देती हैं। अब इसी सिलसिले में एक वीडियो इकरा हसन का बहुत ज़्यादा वायरल हो रहा है। आप देख सकते हैं, ये वीडियो है। इस वीडियो के अंदर आप देख सकते हैं कि इकरा हसन किसी मंदिर में जाती हैं और फिर वहाँ से निकलती हुई नज़र आती हैं। इकरा हसन है, उनके साथ में 2 लोग और हैं। अब इस वीडियो को लेकर बहुत सारे लोग जो है अलग अलग चर्चे कर रहे हैं और अपनी अपनी बात रख रहे हैं। कोई कह रहा है कि इकरा हसन मंदिर गईं और वहाँ पर जाकर पता नहीं उन्होंने क्या पूजा पाठ किया और क्या इबादत की, तो ऐसा नहीं करना चाहिए। और इसी तरीके से कुछ लोग कह रहे हैं कि बस वैसे ही मंदिर चली गई तो जाने में तो कोई परेशानी नहीं है। तो अपनी अपनी अलग अलग बात जो है लोग रख रहे हैं और अलग अलग बातें कर रहे हैं। लेकिन देखिए, मैं आपको बता दूं कि एक जो नेता होता है तो नेता को सभी लोगों की समस्याएं सुननी पड़ती हैं, सभी लोगों को देखना पड़ता है, सभी धर्म का ज़ाहिर है सभी को पालन करना चाहिए, लेकिन ख़ास तौर से नेता लोगों को तो सभी धर्मों का ज़्यादा पालन करना चाहिए और वो करते भी हैं। लेकिन बहुत सारे लोग गलत सलत बयान भी देते हैं, वो एक अलग मसला है। लेकिन एक जो सच्चा नेता होता है, सही नेता होता है, तो वो सारे लोगों की समस्याएं सुनता है और सारे लोगों के धर्मों का और उनकी इज़्ज़त और पालन करता है। तो इसी तरीके से इकरा हसन भी हो सकता है अपने किसी इलाके का, कहीं करीबी लोगों का दौरा कर रही हों, उनकी समस्याएँ सुन रही हों, सर्वे कर रही हों, तो फिर वहाँ पर कहीं हो सकता है कोई मंदिर पड़ गया हो तो उन लोगों ने कहा हो कि आइए आप भी हमारे थोड़ी मंदिर को देख लीजिए और जो है वहाँ का नज़ारा कर लीजिए और वहाँ पर थोड़ी घूम लीजिए, टहल लीजिए। तो हो सकता है इकरा हसन इसी बहाने जो है उस मंदिर के अंदर चली गई हों और फिर वहाँ से जो है वापस आई हों और उन्होंने वहाँ पर किसी भी तरह का कोई पूजा पाठ या किसी तरह की कोई इबादत ना की हो। तो ज़ाहिर है ऐसा ही किया होगा और एक मुसलमान की यही शान है कि वो घूमने तो कहीं भी जा सकता है, इसके अंदर कोई हर्ज की बात नहीं है, लेकिन वहाँ पर पूजा पाठ क्यों करेगा? एक मुसलमान तो भाई अल्लाह ही की इबादत करता है। तो इसी तरीके से इकरा हसन ने भी किया होगा कि बस वहाँ पर घूमने के लिए, देखने के लिए गई होंगी और फिर जो है वहाँ से वापस चली आई होंगी। तो इसके अंदर तो कोई हर्ज की बात नहीं है। अगर शरीयत की रूह से, मसले की रूह से देखा जाए तब भी कोई हर्ज की बात नहीं है। आप किसी भी मंदिर में, कहीं पर भी दुनिया में किसी भी जगह घूमने जा सकते हैं। इसी तरीके से कुछ दिन पहले आपने देखा होगा कि मुफ्ती तारिक मसऊद साहब ने भी अपने इलाके का दौरा किया था। वहाँ पर मंदिर में गए थे और वहाँ के जो पंडित वगैरह होते हैं उनसे बैठकर उन्होंने बाकायदा मुलाकात भी की थी और बहुत सारी डिस्कस की थी, गुफ्तगू की थी, वहाँ पर चाय नाश्ता सब कुछ हुआ था। तो बहरहाल इसके अंदर कोई ख़राबी की बात नहीं है। लोग जो तरह तरह की बातें कर रहे हैं तो उनको इस तरह की बातें नहीं करनी चाहिए। अगर वाक़यातन कोई ऐसा वीडियो वायरल होता है जिसके अंदर वो बुतों की इबादत कर रही हैं, पूजा कर रही हैं, तो फिर लोगों को कुछ कहने का हक़ था। बस वो तो वैसे ही देखने के लिए, नज़ारा करने के लिए गई थी, तो इसके अंदर तो कोई हर्ज की बात नहीं होनी चाहिए। बाकी आप लोगों का इकरा हसन के इस वीडियो के बारे में क्या कहना है? क्या आप अपनी राय रखते हैं? कमेंट बॉक्स में अपनी राय का इजहार ज़रूर कीजिएगा। दोस्तों, इसी तरीके से अब एक दूसरी ख़बर वक्फ़ बिल के ताल्लुक़ से बहुत ही ज़रूरी ख़बर निकल कर सामने आ रही है। आप जानते हैं कि वक्फ़ बिल जो है पार्लियामेंट में पेश किया गया था, लेकिन वहाँ पर वो पास नहीं हो पाया, तो फिर उसके बाद में जेपीसी को रेफ़र कर दिया गया। अब जो है जेपीसी जो मीटिंग, जो कमेटी बनाई गई है, वो आपस में डिस्कस कर रही है और जलसे जुलूस मीटिंग वगैरह हो रही हैं। अब तक बहुत सारी मीटिंग हो भी चुकी हैं, लेकिन अभी भी कोई नतीजा निकल कर सामने नहीं आया है। लेकिन इसी दरमियान आप जानते हैं कि सरकार बार बार ऐलान कर रही है, बावजूद इसके कि ये बिल जो है अभी जेपीसी के पास है,
تو اس کے باوجود سرکار کے لوگ اور سرکار بار بار یہ اعلان کر رہی ہے، امت شاہ نے کئی مرتبہ یہ اعلان کر دیا کہ ہم اس بل کو آنے والے وقت میں، آنے والے ٹائم میں اور سمے میں پارت اور پاس کرا کے رہیں گے۔ اس طرح کے بہت سارے بیانات آپ نے امت شاہ کے ضرور سنے ہوں گے، اور بھی اس طرح کے لوگ بہت سارے بیان بازی کر رہے ہیں۔ حالانکہ اس طرح کے بیان بازی نہیں کرنا چاہیے جب تک کہ JPC کی میٹنگ کے بعد میں کوئی نتیجہ نہیں نکل آتا، تو اس طرح کا بیان دینے کی کسی کو بھی کوئی اجازت نہیں ہے۔ تو بہرحال اسی طرح کے بیان بازی کو لے کر، اسی طرح کے بیان بازی کو مد نظر رکھتے ہوئے ہمارے علماء نے اور مسلم پرسنل لا بورڈ نے ایک بہت بڑا جلسہ کیا، اجلاس ہوا۔ تو اس مجلس میں، اس اجلاس میں مولانا نے یہ کہا کہ جس طرح سے لوگ طرح طرح کے بیان بازی کر رہے ہیں، تو اس سے یہ خدشہ ہے اور یہ ڈر ہے کہ کہیں یہ بل پاس نہ ہو جائے۔ تو اس لیے مسلمانوں کو جو ہے ہر طرح سے تیار رہنا چاہیے، اپنے آپ کو تیار رکھنا چاہیے۔ کسی بھی طرح کی قربانی اگر آپ کو دینے پڑے تو آپ بالکل تیار رہیں۔ وہ ایک مکمل خبر ہے، آئیے میں آپ کو پڑھ کر سنا دیتا ہوں، ذرا غور سے سنیے گا، اور پھر سننے کے بعد اس ویڈیو کو زیادہ سے زیادہ شیئر بھی کیجیے گا۔ دیکھیے خبر، دیکھیے آپ اپنی موبائل اسکرین پر دیکھیے، آل انڈیا مسلم پرسنل لا بورڈ مولانا خالد سیف اللہ رحمانی نے وقف ترمیمی بل کی شدید مخالفت کی اور بل کو ناقابل قبول قرار دیتے ہوئے مسلمانوں کو مشورہ دیا کہ وہ بل کے خلاف ضرورت پڑنے پر دستور اور جمہوریت کے دائرے میں رہتے ہوئے احتجاجی ریلیاں، دھرنا اور جیل بھرو مہم کے لیے تیار رہیں اور کوئی قدم اپنے طور پر نہ اٹھائیں۔ مسلم پرسنل لا بورڈ کا جو بھی فیصلہ ہوگا اس پر عمل کریں اور امن کی فضا کو قائم رکھتے ہوئے ہمیں وقف جائیدادوں کے تحفظ کے لیے متحدہ طور پر جد و جہد کرنے کی ضرورت ہے۔ یہ لڑائی ہرگز ہندو مسلم کی لڑائی نہیں ہے، بلکہ ہم کو برادران وطن کا احترام کرتے ہوئے اور انہیں اعتماد میں لے کر ہمیں حق اور انصاف کی اس لڑائی کو آگے بڑھانے کی ضرورت ہے۔ مولانا رحمانی نے کل رات چنچل گوڑا جونیئر کالج گراؤنڈ پر کل ہند مجلس تعمیر ملت اور انڈین مسلمز فار سول رائٹس کے زیر اہتمام منعقدہ قومی کانفرنس برائے وقف ترمیمی بل 2024 سے خطاب کر رہے تھے۔ مولانا نے کہا کہ وقف جائیدادیں اللہ کی امانت ہیں اور ان کی حفاظت بھی عبادت کے مماثل ہے۔ وقف ترمیمی بل کے خلاف مسلم پرسنل لا بورڈ کی جانب سے کی جا رہی جدوجہد کا تذکرہ کرتے ہوئے مولانا نے کہا کہ بورڈ کی جانب سے مشترکہ پارلیمانی کمیٹی JPC کو بل کی مخالفت میں 270 صفحات پر مشتمل تحریر بھیج دی گئی ہے۔ تو یہ خبر آپ نے مکمل سن لی۔ مولانا کا خاص طور سے کہنا یہی تھا کہ یہ بل ابھی پاس تو نہیں ہوا ہے، منظور یا نامنظور تو نہیں ہوا ہے، لیکن اس کے باوجود جس طرح کی بیان بازی سرکار کی طرف سے آ رہی ہے اور سرکار میں بیٹھے ہوئے لوگ جس طرح کی بیان بازی کر رہے ہیں، اس سے جو ہے سرکار کی نیت پر جو ہے ہمیں بھروسہ نہیں ہے اور سرکار کی نیت جو ہے ہمیں اچھی نہیں لگتی۔ اس لیے مسلمانوں کو ہر طرح کی قربانی کے لیے اور ہر طرح کے احتجاج کے لیے اور جو بھی ممکن ہو، جو بھی بورڈ کی طرف سے، مسلم پرسنل لا بورڈ کی طرف سے جو بھی اعلان جاری کیا جائے، اس کے لیے مسلمانوں کو بالکل تیار رہنا چاہیے اور یہ نہیں سمجھنا چاہیے کہ بس آپ نے جو ہے ای میل بھیج دیے اور جو ہے اس QR کوڈ کو اسکین کر کے جو ہے اپنی رائے JPC کو بھیج دی، بس آپ کا کام ہو گیا۔ ابھی جو ہے بالکل بھی آپ کو مطمئن ہو کر نہیں بیٹھنا ہے اور جد و جہد اور کوشش کرتے رہنا ہے اور اپنے ذہن و دماغ کو جو ہے بنائے رکھنا ہے اور اپنے ذہن و دماغ میں یہ بات بٹھا کے رکھنا ہے کہ جس طرح کی بھی قربانی پیش کرنے کے لیے کہا جائے گا اور جو بھی قربانی ہمارے سامنے آئے گی، ہمارے علماء، ہمارے لیڈران، سیاستدان اور ہمارے بڑے بزرگوں کی طرف سے جو بھی اعلان جاری کیا جائے گا، ہم اس پر عمل کرنے کے لیے بالکل تیار ہیں اور ہم اس بل کو بالکل بھی پاس نہیں ہونے دیں گے۔ اس لیے کہ وقف جو ہے یہ اللہ کی امانت ہے، اللہ کی ملکیت ہے۔ جب ایک مسلمان وقف کرتا ہے تو اپنی جائیداد کو، اپنی زمین کو جو ہے اللہ کے نام پر وقف کرتا ہے، اس لیے اس کو ختم کرنے کی کسی کو بھی ہم اجازت نہیں دیں گے اور اس بل کو بالکل بھی پاس اور منظور نہیں ہونے دیں گے۔ تو یہ مکمل بیان آپ نے سن لیا، دونوں خبریں آپ نے سن لی۔ آپ ان دونوں خبروں کے بارے میں اپنی کیا رائے رکھتے ہیں؟ کمنٹ باکس میں اپنی رائے کا اظہار ضرور کیجیے گا اور اس ویڈیو کو زیادہ سے زیادہ لوگوں تک شیئر بھی کیجیے اور آپ کی کیا رائے ہے کمنٹ ضرور کیجیے گا۔ دعاؤں کی گزارش ہے۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ۔